बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। आप नुक्ता एतराज़ देख रहे हैं और आज का नुक्ता एतराज़ एक मास्टर माइंड के बारे में है कि जब आपने कौमी ख़जाना लूटना हो, लूट मार करनी हो, करप्शन करनी हो, तो फिर जो है वो कोई कायदा, कोई कानून आपका रास्ता नहीं रोकता, बल्कि आप कायदे और कानून को इस्तेमाल करते हुए रास्ता बनाते हैं। ऐसा ही एक मास्टर माइंड 190 मिलियन पाउंड केस में सामने आया, बेनकाब हुआ, और वो कोई और नहीं, इमरान खान के दौरे हुकूमत का एसेट रिकवरी यूनिट का सरबरा साबिक मुशीर बराए एहतसाब मिर्ज़ा शहजाद अकबर था, जो कि भगोड़ा है, मफरूर है, बाहर बैठा हुआ है और आजकल रियासत पाकिस्तान और अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नफ़रत, तासुब, लिसानियत फैला रहा है और लोगों को गुमराह करने की कोशिश कर रहा है। लेकिन इस शख्स ने पाकिस्तान को भी धोखा दिया, सुप्रीम कोर्ट को भी धोखा दिया, मलिक रियाज और उसकी फैमिली को भी ब्लैकमेल किया, और जो तहकीकात हुकूमती इदारों, इंटेलिजेंस इदारों, तहकीकाती इदारों ने की हैं, जो कि मुकम्मल हो चुकी हैं, उसके मुताबिक कहानी शुरू होती है 190 मिलियन पाउंड केस की कहानी शुरू होती है 6 नवंबर 2019 को, जब इसने राजदारी के मुआहदे डीड ऑफ कॉन्फिडेंशियलिटी पर दस्तखत किए। 190 मिलियन पाउंड की रकम बहरिया टाउन कराची के जुम्मेदारी अकाउंट से रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के नाम नामजद अकाउंट में मुंतकिल की गई। मुआहदे में जो शरीक मुल्ज़म था ज़ियाउल मुस्तफ़ा नसीम ने भी दस्तखत किया और इस रकम को स्टेट ऑफ पाकिस्तान का अकाउंट ज़ाहिर किया गया। यानी कि सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार में जो पैसे जमा कराए गए, उस अकाउंट को जो है वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का अकाउंट ज़ाहिर किया गया। मखसूस अकाउंट जो बहरिया टाउन था, उसको स्टेट बैंक पाकिस्तान का अकाउंट ज़ाहिर करके रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट का नाम कर दिया। और रिकॉर्ड के मुताबिक शहजाद अकबर ने 4 से 8 फरवरी और फिर 22 से 26 मई 2019 तक बरतानिया के दौरे किए। इन दौरों में शहजाद अकबर ने बरतानवी होम सेक्रेटरी और नेशनल क्राइम एजेंसी के डीजी से सिविल रिकवरी और हवालगी के मामलों पर बातचीत की। फरवरी और मई 2019 में शहजाद अकबर ने बरतानिया के दौरों में एनसीए हुकाम से मुलाकातें करके फंड्स की वापसी का खुफिया रोड मैप तैयार किया। शहजाद अकबर ने बदनीति का मुजाहरा करते हुए एफबीआर, एफआईए और स्टेट बैंक के नुमाइंदों को रकम की वापसी के मुआहदे में शामिल नहीं किया, क्योंकि लूटमार करना थी, मकसद कुछ और था, तो इसमें तीनों इदारों के नुमाइंदे शामिल नहीं किए गए। शहजाद अकबर की इस बदनीति के बायस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को भी शदीद माली नुकसान पहुंचा और 190 मिलियन पाउंड, जो कि तकरीबन 150 पाकिस्तानी रुपये बनते हैं, उसको रियासत की बजाय किसी और को फ़ायदा देने के लिए इस्तेमाल किया। एंटी करप्शन यूनिट की तश्कील नोटिफिकेशन और कबीना इजलास से कबल 6 नवंबर को डीड पर दस्तखत करना भी जो है वो मुल्ज़म की बदनीति का सबूत है, क्योंकि कबीना इजलास से भी पहले खुद ही दस्तखत कर लिए डीड के ऊपर, मुआहदे के ऊपर, जो कि हो नहीं सकता। हर मुआहदे के ऊपर दस्तखत से पहले कबीना की मंजूरी लाजमी है। नवंबर 2019 के आखिरी हफ्ते में कबीना के इजलास से पहले बरतानिया से पाकिस्तान को जराइम की रकम मुंतकिल की गई। कबीना के इजलास से पहले ही जराइम की रकम मुंतकिल कर दी गई। साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के नोट और आज़म खान के बयान से वाज़ेह है कि शहजाद अकबर, इमरान खान और आज़म खान की मुलाकात 2 मार्च 2019 को हुई, जिसमें इनसे तस्फिया रकम की पाकिस्तान मुंतकली पर बात हुई। जो एसेट रिकवरी यूनिट है, उसके दायरे इख्तियार से तजावज़ किया गया। शहजाद अकबर ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म के साथ मिलकर मनसूबाबंदी की और शहजाद अकबर ने फिर 3 दिसंबर 2019 को कबीना में मुआहदा पेश किया, मगर छुपाया कि वो 6 नवंबर को पहले ही खुफिया मुआहदे पर दस्तखत कर चुका है। जिस खुफिया मुआहदे पर उसने 6 नवंबर 2019 को दस्तखत किए, वो उसने 8 दिसंबर 2019 को कबीना में पेश किया। अब आप ये अंदाज़ा कर लें, कबीना से भी झूठ बोला। बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी ने 14 दिसंबर 2018 से कबल तकरीबन 120 मिलियन पाउंड मुंजमद कर दिए थे। ये रकम जो थी
وہ ضبط کی گئی تھی اور کارروائی 2002 کا جو برطانیہ کا کرائم ایکٹ ہے اس کے تحت کی گئی۔ بعد ازاں نیشنل کرائم ایجنسی نے نامزد افراد اور ان کے ساتھیوں کے خلاف زیر التوا مقدمات، تحقیقات اور انکوائریوں کی تفصیلات طلب کی۔ NCA نے لندن کی اہم جائیداد کے سلسلے میں کرائم ایکٹ کے تحت تحقیقات شروع کی۔ جن جائیدادوں کی تحقیقات NCA نے کرائم ایکٹ کے تحت کی وہ مذکورہ خاندان نے خریدی تھی، یعنی کہ بیریا ٹاؤن۔ کیس کے جواب دہندگان نے برطانیہ میں نیشنل کرائم ایجنسی اور وکلاء سے رابطہ کیا اور عدالت سے باہر تصفیے کی پیشکش کی۔ 13 اور 21 مارچ 2019 کو سپریم کورٹ نے بیریا ٹاؤن کیس میں بھاری جرمانہ عائد کیا اور فوجداری مقدمات کو مشروط طور پر معطل کیا۔ تحقیقات سے یہ ثابت ہوا کہ ملزم شہزاد اکبر نے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا، بدنیتی اور کرپشن فنڈز چھپانے میں مرکزی کردار ادا کیا۔ اس کیس میں نیب اور دیگر متعلقہ ادارے اب بھی تحقیقات کر رہے ہیں اور قانونی کارروائی جاری ہے، اور اسی جرم کی بنیاد پر شہزاد اکبر کو اشتہاری اور مرکزی ملزم اور ماسٹر مائنڈ جو ہے وہ قرار دیا گیا ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں، اور اس کے بعد اس نے صرف یہیں تک بس نہیں کی شہزاد اکبر نے، اس نے یہ جو پیسے تھے بیریا ٹاؤن اور سپریم کورٹ میں منتقل کرنے کے بعد بیریا ٹاؤن کی سپریم کورٹ سے جان چھڑانے کے لیے وہی کراچی والا جو کیس تھا 456 ارب کا چھڑانے، اس نے ملک ریاض کو بھی بلیک میل کیا، اس نے بھی کیا، بشرا بی بی نے بھی کیا، فرا گوگی نے بھی کیا، اس سے مزید مال بٹورتے رہے۔ وہ ایک آڈیو کال تو آپ نے سنی ہوگی نا جی، جس میں وہ 5 کیرات ہیرو کی انگوٹھی مانگ رہی ہے، یہ 3 کیرات کی دے رہے تھے، وہ کہہ رہی نہیں 5 کیرات کی ہونی چاہیے۔ وہ آڈیو کال پکڑی گئی نا، وہ منظر عام پر آ چکی ہے۔ تو اسی طرح یہ بھی بلیک میل کرتا رہا ملک ریاض کو، اس کے بھی بڑے کھانچے تھے۔ اور پھر روات کے قریب کوئی ہاؤسنگ سوسائٹی ہے، اس کے اندر بھی اپنا حصہ مانگتا رہا اپنے بھائی کے لیے، اس کا بھائی بھی بڑا وارداتیہ تھا، اس سے وہ مال بٹورنے کی کوشش کرتا رہا۔ تو یہ کہانی نہیں ہے، یہ اب وہ گھوڑا ہے، پھر چکا ہے، اور پھر اس نے سارا کو جو کیا عمران خان کے ساتھ مل کر کیا۔ جو معاہدہ چھپایا نا کابینہ سے، جس کے اوپر یہ پہلے ہی دستخط کر چکا تھا، کابینہ سے بعد میں منظوری حاصل کی، اس کے بارے میں عمران خان کو پتا تھا، اس کے بارے میں اعظم خان کو پتا تھا، تو پھر تو شریک ملزم عمران خان ہوا نا، کہ چیف ایگزیکٹو تو ملک کا وہی تھا، تو اس نے اس کے ساتھ مل کر یہ واردات ڈالی۔ اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں وہ جو صاف چلی شفاف چلی تحریک انصاف چلی، یہ نعرہ تھا ان کا، لیکن شفافیت کا اندازہ آپ لگا لیں کہ FBR، FIA، اسٹیٹ بینک تمام ادارے بائی پاس، ایسٹ ریکوری یونٹ خود بنایا تھا، اس کا دائرہ اختیار خود توڑا جس کا یہ خود سربراہ تھا، ٹھیک ہے، پوری کابینہ کو بائی پاس کیا، ٹھیک ہے جی، صرف وزیر اعظم کو بتایا، اور جب یہ سارے معاملات سامنے آ گئے تو پھر بلیک میلنگ بھی شروع کر دی۔ تو یہ جو ماسٹر مائنڈ تھا یہ کھل کر جو ہے وہ سامنے آ چکا ہے، پکڑا جا چکا ہے، لیکن اب چیزیں چونکہ تحقیقات آگے بڑھ رہی ہیں، اس کا ایک فائنل بھی آنا ہے ڈیسیجن، لیکن یہ ثابت ہو گیا کہ قومی خزانے کو نقصان پہنچانے میں، 150 روپے کا نقصان پہنچانے میں، سپریم کورٹ کو دھوکہ دینے میں یہی وہ شخص تھا جو ملوث تھا۔ اپنا خیال رکھیں، پاکستان زندہ باد۔